अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर यह है कि स्विट्ज़रलैंड मुज़ाकरात पर ईरानी और अमरीकी हुक्काम का मस्बत रद्द-ए-अमल सामने आया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अब तक के नताइज इत्मीनान बख्श करार दे दिए। अब्बास अराग़ची ने पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर भी किया, जबकि अमरीकी हुक्काम भी पेशरफ्त पर मुतमईन दिखाई देते हैं। स्विट्ज़रलैंड मुज़ाकरात पर ईरानी और अमरीकी हुक्काम का मस्बत रद्द-ए-अमल सामने आया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अब तक के नताइज इत्मीनान बख्श करार दिए हैं। अब्बास अराग़ची ने पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर भी किया, जबकि अमरीकी हुक्काम भी पेशरफ्त पर मुतमईन दिखाई दिए। बुर्गनस्टॉक में बातचीत मुस्बत और मुफीद करार दे दी गई। मुज़ाकरात के अख्ताम पर अमरीकी और ईरानी हुक्काम ने बयानात जारी कर दिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने सोशल मीडिया पर ख़ुसूसी पैगाम जारी किया। अब्बास अराग़ची कहते हैं पाकिस्तान और कतर की सालिसी में अमन के लिए अहम पेशरफ्त हुई। अब्बास अराग़ची का कहना है कि ईरान पर आयद तेल और पेट्रोकेमिकल बरामदात की पाबंदियाँ ख़त्म कर दी गई हैं। ईरान के मुंजमद असासे भी जारी कर दिए गए हैं और नाकाबंदी भी उठा ली गई है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने मुज़ाकराती वफ़्द के मरहले की तकमील की तस्दीक़ कर दी। कहा मुज़ाकरात में आबना हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त के लिए बाकायदा मैकेनिज्म पर इत्तेफाक हुआ है। अमरीकी सफारतकार की जानिब से भी बयान सामने आया। अमरीकी सफारतकार के मुताबिक अमरीका चाहता है कि आबना हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खुली रहे। अमरीकी वेबसाइट के मुताबिक तमाम फरीक़ैन आज की पेशरफ्त पर मुतमईन दिखाई दिए और आइंदा राब्तों के फ्रेमवर्क पर भी इत्तेफाक हुआ है। पाकिस्तान की कारगर सालिसी मौसर साबित हुए। स्विट्ज़रलैंड में ईरान अमरीका मुज़ाकरात के पहले दौर का इख्तिताम अच्छा रहा। फरीक़ैन ने 60 रोज़ में मुआहदे तक पहुँचने पर इत्तेफाक कर लिया। मरकज़ी मुज़ाकरात कमेटी की बाकायदगी से पेशरफ्त से आगाह भी करेंगे, जबकि जौहरी प्रोग्राम, पाबंदियों, तनाज़ात के हल और निगरानी से मुताल्लिक़ खुसूसी वर्किंग ग्रुप्स भी कायम किए जाएंगे। पाकिस्तान की मेहनत रंग ले आई। सयाहत के मरकज़ में सिफारतकारी कामयाब रही। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त सामने आई। फरीक़ैन 60 रोज़ में जामे मुआहदे तक पहुँचने पर मुत्तफ़िक़ हैं। बातचीत के दौरान कई अहम अमूर पर पेशरफ्त हुई, जिनमें मुस्तक़बिल के तकनीकी मुज़ाकरात के लिए मुस्तक़िल तरीक़ाकार का क़याम भी शामिल है। इजलास के बाद पाकिस्तान और कतर ने मुश्तरका एलामिया जारी किया, जिसके मुताबिक फ़रीक़ैन एक हाई लेवल कमेटी तश्कील देंगे जो पूरे मुज़ाकराती अमल की सियासी निगरानी करेगी। मरकज़ी मुज़ाकरातकार इस कमेटी को बाकायदगी से पेशरफ्त से आगाह करेंगे। जौहरी प्रोग्राम, पाबंदियों, तनाज़ात के हल और निगरानी से मुताल्लिक़ खुसूसी वर्किंग ग्रुप से कायम किए जाएंगे। एलामिया में कहा गया है कि आबना हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त यकीनी बनाने और किसी भी गलतफहमी या नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए फरीक़ैन के दरमियान बरह रास्त राब्ते का खुसूसी निज़ाम भी कायम कर दिया गया है। इसके अलावा लबनान जंगबंदी पर डीकन्फ्लिक्शन सेल कायम करने पर भी इत्तेफाक कर लिया गया। आबना हुर्मुज़ की बंदिश के ज़िम्मेदार डोनाल्ड ट्रंप हैं। जर्मन वज़ीर दिफा अमरीकी सदर पर बरस पड़े। दूसरी जानिब आबी गुज़रगाह पर जहाज़ों की आमदोरफ्त मामूल पर आने लगी है। अमरीकी वज़ीर तवानाई ने दर्जनों जहाज़ गुजरने की तस्दीक कर दी है। जर्मन वज़ीर दिफा ने आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल पर अमरीका को तनकीद का निशाना बनाया। बोरिस पिस्टोरियस कहते हैं आबना हुर्मुज़ में पैदा होने वाली रुकावट अमरीकी पॉलिसियों का नतीजा है। जर्मनी इस रास्ते की मुकम्मल बहाली चाहता है। उनका कहना था कि आबना हुर्मुज़ का खुलना न सिर्फ यूरोप बल्कि आलमी तवानाई और इक़्तिसादी बहाली के लिए भी नागुज़ीर है। दूसरी जानिब अमरीकी वज़ीर तवानाई क्रिस राइट ने एक टीवी इंटरव्यू में कहा है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 67 जहाज़ों ने आबना हुर्मुज़ को अबूर किया। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि ईरान ने मरकज़ी रास्ते से बारूदी सुरंगें अभी तक मुकम्मल तौर पर नहीं हटाई। अमरीकी वज़ीर तवानाई के मुताबिक अमेरिका ने जनूबी हिस्से में एक मुतबादल महफूज रास्ता खोल दिया है, जहां से जहाज़ों को सख्त हिफाजती निगरानी में गुजारा जा रहा है। स्विट्ज़रलैंड में आला सतह के इजलास से खिताब में कतर के वज़ीर आज़म ने हालिया मुज़ाकरात को खित्ते में इस्तेहकाम की जानिब एक अहम मोड़ करार दिया। मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा कि हालिया दस्तखत शुदा मुफाहमती याददाश्त एक अहम पेशरफ्त है जो इलाकाई अमन व ताउन की बुनियाद बन सकती है। कतर के वज़ीर आज़म के मुताबिक असल पेशरफ्त मुज़ाकरात के अमली नताइज से ही मुमकिन होगी। और मैंने 3 माह में फील्ड मार्शल सिदात मुनीर से जितनी बात की है शायद ही किसी से की हो। अगर फील्ड मार्शल की हिकमत अमली ना होती तो हम यहाँ ना होते। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस की फील्ड मार्शल की तारीफ, कहा वो अजीम मिलिट्री लीडर और बेहतरीन हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ मेरे और सदर ट्रंप के अजीज़ दोस्त हैं। वो अपनी बेहतरीन सलाहियतों से अमन मुज़ाकरात को इस मकाम तक लेकर आए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि मुश्किलात के शिकार बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर लिखा कि केयर स्टार्मर बरतानिया के वज़ीर आज़म के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि केयर स्टार्मर इमिग्रेशन और तवानाई के मामलात में बुरी तरह नाकाम रहे। ख़ास तौर पर शिमाली समंदर में तेल के ज़खायर खोलने में कोशिशें मुफीद साबित नहीं हुई।
کراچی سے خبر شامل کریں گے۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر بے لگام بلدیہ ٹاؤن میں ٹیلی فونک ایکسچینج کے قریب فائرنگ سے ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی شخص کی شناخت نہ ہو سکی جبکہ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ماڑی پور میں پولیس نے کارروائی کی ہے۔ مبینہ طور پر راشن دلوانے کے بہانے خواتین کو زیادتی کا نشانہ بنانے والا ملزم گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر بے لگام ہو گئے ہیں۔ پولیس نے بھی کارروائی کرتے ہوئے متعدد ملزمان بھی گرفتار کیے ہیں۔ تاہم ماڑی پور میں پولیس نے کارروائی کی ہے۔ مبینہ طور پر راشن دلوانے کے بہانے خواتین کو زیادتی کا نشانہ بنانے والا ملزم گرفتار کر لیا گیا ہے۔ متاثرہ خاتون نے ملزم سیف اللہ اور اس کے دوست عبدالرزاق کے خلاف مقدمہ درج کروایا تھا۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کے گرد قانون کا شکنجہ تنگ ہو گیا۔ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران پولیس اور ملزمان کے درمیان 23 مقابلے ہوئے۔ 30 زخمی ڈاکوؤں سمیت 40 ملزمان کو دھر لیا گیا۔ شہر بھر میں آپریشنز کے دوران 815 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ غیر قانونی اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ منشیات فروشوں سے لاکھوں روپے مالیت کی منشیات قبضے میں لی گئی۔ ایک ہفتے میں 45 مسروقہ موٹر سائیکلیں اور 5 بڑی گاڑیاں برآمد کر لی گئیں۔ راولپنڈی پولیس کی بروقت کارروائی، شہری کو قتل کرنے کے لیے دوسرے صوبے سے آئے 4 اجرتی قاتل گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ گینگ نے 50 لاکھ روپے کے عوض شہری کو اغوا کر کے قتل کرنے کا پلان بنایا تھا۔ ملزمان سے اسلحہ، لاکھ روپے اور 2 کاریں برآمد کر لی گئی ہیں۔ گاڑیوں پر جعلی نمبر پلیٹس لگائی گئی تھیں۔ گینگ نے انکشاف کیا ہے کہ ہری پور سے ایک شخص نے راولپنڈی میں شہری کو قتل کرنے کی سپاری دی تھی۔ شہری کو موقع پر قتل کرنے کی اجرت 20 لاکھ روپے اور اغوا کر کے ہری پور پہنچانے کی اجرت 50 لاکھ روپے طے ہوئی تھی۔ ملزمان کے پی میں دہشت گردی اور قتل سمیت متعدد مقدمات میں ریکارڈ یافتہ ہیں۔ کاروباری دنیا سے خبر یہ ہے کہ کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان ہے۔ 100 انڈیکس میں 670 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ 100 انڈیکس 1,79,593 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ ٹریڈنگ کے دوران ایک مقام پر 100 انڈیکس 1,200 سے زائد پوائنٹس سے بڑھ کر 1,80,507 پوائنٹس کی سطح پر بھی دیکھا گیا۔ اور خواتین کو بااختیار و معاشی طور پر خود مختار بنانے کے لیے وزیر پنجاب مریم نواز کا خوش آئند اقدام سحر پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ منصوبے کے تحت صوبے بھر میں 5,365 خواتین کو گھر بیٹھے جدید ووکیشنل اور فنی تربیت فراہم کی جائے گی۔ بیوٹیفیکیشن سروسز جبکہ ہاسپٹیلٹی اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے شعبے میں ٹریننگ کورسز کروائے جائیں گے۔ خواتین کو سیکھنے کے عمل میں سہولت فراہم کرنے کے لیے لیپ ٹاپ، انٹرنیٹ ڈیوائسز، ڈیٹا پیکج اور ماہانہ وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات میں مثبت پیش رفت کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ امریکی خام تیل 2.9% کمی کے بعد $75.71 فی بیرل پر آ گیا، جبکہ برینٹ کروڈ 1.41% کمی کے ساتھ $89.45 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ پاکستان سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منیب اختر نے قائم مقام چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق حلف برداری کی تقریب سپریم کورٹ برانچ رجسٹری کراچی میں منعقد ہوئی۔ جسٹس محمد شفیع صدیقی نے جسٹس منیب اختر سے حلف لیا۔ جسٹس منیب اختر چیف جسٹس پاکستان جسٹس سیاح آفریدی کے بیرون ملک موجودگی کے دوران قائم مقام چیف جسٹس کے فرائض انجام دیں گے۔ وزارت مذہبی امور نے حج 2027 کی رجسٹریشن شیڈیول جاری کر دیا ہے۔ رجسٹریشن کا عمل آج سے پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر مفت شروع ہوگا۔ ترجمان کے مطابق سرکاری اور نجی دونوں حج اسکیمز کے لیے یہ رجسٹریشن لازمی ہے۔ رجسٹریشن کے بغیر درخواست جمع نہیں کروائی جا سکے گی۔ خواہش مند افراد کے پاسپورٹ کی میعاد کم از کم 26 نومبر 2027 تک ہونا ضروری ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سمیت ایک ہی خاندان کے تمام افراد کو مشترکہ رجسٹریشن کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین شکرگنج کے سالانہ عرس کے دوران بہشتی دروازے پر زائرین کے رش اور بدنظمی کے باعث بھگدڑ مچ گئی ہے۔ 89 افراد زخمی ہو گئے، 25 افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ واقعے کے بعد ریسکیو ٹیمیں اور انتظامیہ فوری متحرک ہو گئیں۔ اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ حکام کے مطابق صورتحال قابو میں ہے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ میں ایران امریکہ تکنیکی سطح کے مذاکرات کا پہلا دور مکمل ہو گیا۔ پاکستان کی ثالثی کے مثالی کردار پر ارکان اسمبلی کا کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔
ایران اور امریکہ کے درمیان تکنیکی سطح کے مذاکرات کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ پاکستان اور قطر کے مشترکہ بیان کے مطابق ایک اعلیٰ سطح کی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے جو مذاکرات کی سیاسی نگرانی کرے گی۔ اس اہم پیش رفت پر ارکان پارلیمنٹ کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ دیکھیں، اللہ کرے، چونکہ امریکہ شدت سے اس میں سے نکلنا چاہتا ہے۔ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں پاکستان کا قابل تحسین ہے، اس میں کوئی شائبہ نہیں ہے۔ دیکھیے، پازیٹو پیش رفت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری صورتحال ایسی ہے کہ جس میں امید کی جا سکتی ہے کہ امن کا دورہ ہوگا اور پاکستانی کردار اس پہ بڑا واضح ہے۔ اللہ کرے کہ یہ اپنے مذاکرات جو ہیں خیر خیریت کے ساتھ جس قسم جا رہے ہیں اور اس کو امن کی طرف ہوں اور امن کا باعث بنے۔ ایران نے بہت برداشت کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اہم رول ہمارے پرائم منسٹر کا اور فیلڈ مارشل کا ہے کہ ایران کو صبر کرنے کے لیے کہا کہ آپ صبر کریں۔ ارکان پارلیمنٹ نے سوئٹزرلینڈ میں ایران اور امریکہ کے درمیان حالیہ پیش رفت کو انتہائی مثبت قرار دیتے ہوئے اس تمام صورتحال میں پاکستانی قیادت کے کردار کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ کیمرامین عزیر امیر کے ساتھ فہد چودھری، بول نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔